अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मतीउल्लाह जान। आज एक तारीखी दिन है। पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने आइन में 18वीं तरमीम मंजूर कर ली है। तरमीमें तो इससे पहले भी होती रही, मगर अब की बार आइन में बहुत सारे शिकों में तब्दीली की गई। सदारती बहुत से अख्तियारात वज़ीर आज़म को दिए जा रहे हैं और इसके साथ साथ बहुत से इदारे, उनकी तरकीब और उनकी तरतीब तब्दील हो रही है। सूबाई खुद मुख्तारी की भी बात हो रही है। अफवाज पाकिस्तान के सरबराहान की तैनाती के हवाले से तरीक़ेकार में तब्दीली की बात भी हुई और इसी तरह आला अदलिया में जजों की तैनाती के हवाले से भी बहुत सी तब्दीलियाँ आ रही हैं। आज के दिन कौमी असम्बली में 18वीं तरमीम का बिल पास होने के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान और हिज़्ब इख्तिलाफ़ के कायद चौधरी निसार अली खान ने अपनी तकारीर में एक दूसरे को मुबारकबाद दी और कौम को भी मुबारकबाद दी और कहा कि आज का दिन जमहूरियत की फ़तह का दिन है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि किस हद तक ये आइनी तरमीम दूसरी आइनी तरमीम से मुख्तलिफ साबित होगी और अब की बार वाकई जमहूरियत की फ़तह होगी। इस सवाल का जवाब हासिल करने के लिए आज हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब सेनेटर वसीम सज्जाद साहब, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद आज़म से है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं प्रोफेसर खुर्शीद, जिनका ताल्लुक़ जमात इस्लामी से है, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है नज़ीर भुट्टा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से उनका ताल्लुक़ है। आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। वसीम सज्जाद साहब, जब हम ये बात करते हैं कि आज जमहूरियत की फ़तह का दिन है, तो ये वाकई सच है? जी, इसमें जो अहम चीज़ ये है जी कि एक तरमीम, एक तो नहीं बहुत सी तरमीम हुई हैं। इसमें तकरीबन 13-14 मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ इसमें शामिल थीं और ये एक बड़ी अच्छी बात है कि ये सारी तरमीम एक कंसेंसस के साथ सामने आ रही हैं और इससे ये साबित होता है कि तमाम पार्टीज़ जो वहाँ मौजूद थीं उन्होंने महसूस किया कि इस वक्त की जो सूरत हाल है इसमें मुल्क की बेहतरी के लिए इन तरमीम को किया जाए। वो क्या कानूनी शिक है जो इस तरमीम का हिस्सा है और अब वो फ़ौजी मुदाखलत को रोक सकेगी? फ़ौजी मुदाखलत को रोकने के लिए बहुत सारी और चीज़ चाहिए। इसमें जहाँ तक आइन का ताल्लुक़ है तो इस आर्टिकल 6 को ज़्यादा सख्त कर दिया गया है, लेकिन आर्टिकल 6 तो पहले भी मौजूद था और उसके लिए मैं समझता हूँ और मैंने पहले भी कहा है कि 2-3 चीज़ें ज़रूरी हैं कि इस किस्म की गैर आइनी मुदाखलत को रोका जाए। पहली चीज़ तो ये है कि अवाम में रेजिस्टेंस, यानी मुज़ाहमत अवाम की तरफ से, जो कि मैं देख रहा हूँ पिछले चंद महीनों में लॉयर्स मूवमेंट हुई, उसके बाद के जो वाक़यात हैं उसमें आप देखा कि अवाम में एक रेजिस्टेंस आई है। दूसरा, मीडिया का बहुत ताकतवर हो जाना, ये भी एक रास्ते में रुकावट है। और तीसरी चीज़ जो बहुत अहम है, गुड गवर्नेंस। अगर आप अवाम को ऐसी सहूलत फराहम करेंगे, उनको रोज़गार मिलेगा, महंगाई कम होगी, उनके लिए लॉ एंड ऑर्डर बेहतर होगा। सज्जाद साहब, आपने कहा कि अवाम में रेजिस्टेंस देख रहे हैं पिछले चंद माह में। खुदा न खास्ता अगर दोबारा फ़ौजी मुदाखलत होती है और अवाम अगर सामने नहीं आते तो आपका बैसियत सियासतदान क्या रद्द-ए-अमल होगा? मुझे बहुत अफसोस होगा जी, इसका मतलब है कि हम नाकाम हो गए हैं। मगर आप मुखालफत करेंगे फ़ौजी मुदाखलत की? जनाब बिल्कुल सब करेंगे। मैं अफसोस होगा मुझे कि बावजूद इस सब चीज़ के अवाम को अभी भी एतबार नहीं है कि जमहूरियत उनके लिए अच्छा रास्ता, उनके लिए आसाइश, उनके लिए रोज़गार, उनके लिए महंगाई कम, ये सारी चीज़ फराहम कर सकती है। मुझे अफसोस होगा। प्रोफेसर खुर्शीद साहब, जमात इस्लामी के पॉइंट ऑफ व्यू से 18वीं तरमीम में क्या ख़ास बात है? मेरा ख्याल ये है कि ये तरमीम इस पहलू से मुनफरद है कि इससे पहले जितनी भी तरामीम हुई है, ख्वाह वो दस्तूर 73 का बनाने वालों ने की हो, उन्होंने दस्तूर के स्ट्रक्चर को मुतासिर किया था और अदलिया को कमज़ोर करना, अवाम को हुकूक से महरूम करना, इख्तियारात का इर्तिकाज़ चंद हाथों के अंदर। ये तरमीम इस हैसियत से मुनफरद है कि इसमें जो दस्तूर में डिस्टॉर्शंस और इरिटेंट्स आ गए थे उनको दूर किया गया है और ये बात उसूली तौर पर भी कह दी गई है कि दस्तूर में तरमीम का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट को है। माजी में अदालतों ने जो फ्री हैंड दे दिया था अफवाज को, उसकी नफ़ी कर दी गई है। आर्टिकल 6 का आपने जिक्र किया, आर्टिकल 6 में जो ट्रेजन की अब तारीफ़ की गई है उसमें दस्तूर का अब्रोगेशन ही नहीं है, बल्कि उसकी इन एबेयंस, सस्पेंशन, नीज
اس کو ویلڈ کرنے کا جو عمل ماضی میں تھا اسے بھی اب جرم کا حصہ قرار دے دیا۔ پروفیسر صاحب یہ تو بات ہوگی نا کہ جب فوجی مداخلت ہوگی تو اس کے بعد کوئی جج جو آپ کہتے ہیں ویلیڈیٹ نہیں کر سکے۔ ہم نے دیکھا جب بھی فوجی مداخلت ہوتی ہے تو عدالتیں آئین کو معطل کر دیتی ہیں، اس کے بعد نیا آئین آ جاتا ہے، پھر ججز ویلیڈیٹ کر دیتے ہیں۔ ان کو روکنے کا کیا میکینزم؟ یہاں میں آپ کی تصحیح کر دوں، روکنے کا کیا تصحیح میکینزم؟ میں آپ یہ کر دوں، دیکھیے پاکستان کے 2 کانسٹیٹیوشن ایبروگیٹ ہوئے، 56 کا جو ایک بہت اہم دستاویز تھی، اور 62 کا جو ایک عامر نے دیا تھا، لیکن 73 کا کانسٹیٹیوشن کبھی ایبروگیٹ نہیں ہوا ہے، صرف سسپینڈ ہوا ہے۔ تو آپ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ جو عملی طور پہ چیز ہوئی وہ ایبروگیشن نہیں تھی؟ میرا خاص وہ ایبروگیشن نہیں تھی، اور یہ سمجھنا چاہیے وہ ایبروگیشن نہیں تھی۔ اور آئندہ بھی اگر کسی فوجی بہت بڑی کرائسس میں چلے جاتے، دستوری کی سیاسی بھی، اگر آئندہ بھی کسی فوجی جرنیل نے لفظ ایبروگیٹ استعمال نہ کیا تو آپ اس کو سمجھیں گے کہ ایبروگیٹ نہیں ہوا؟ قطعاً یہ بات نہیں ہے، بلکہ اب تو ہم نے جو اس میں گنجائش تھوڑی بہت تھی سسپینشن کی اینڈ ابینس کی وہ ختم کر دی ہے، لیکن میں وسیم سے اتفاق کروں گا کہ دیکھیے دستور اسی وقت ایک فصیل ہوگا آمریت کی یا تار اعظموں کے خلاف جب عوام بیدار ہوں، سیاسی جماعتیں منظم ہوں، کلیئر ہوں، سول سوسائٹی اور میڈیا۔ اس کے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ دستور کی حفاظت محض کاغذ نہیں کر سکتا۔ نصیر بھٹا صاحب، پاکستان مسلم لیگ نواز آپ کے لیڈر چودھری نثار علی خان نے جب تقریر کی سب کو مبارکبادیں دی اور ساتھ ہی یہ اعلان کیا کہ اب پاکستان مسلم لیگ نواز کسی جرنیل کی حمایت نہیں کرے گی، تو کیا اس سے یہ مطلب لیا جا سکتا ہے کہ اب پاکستان مسلم لیگ نواز کا کوئی لیڈر GHQ جا کے آرمی چیف سے ملاقاتیں بھی نہیں کرے گا؟ ملاقاتیں سے کیا مطلب ہوا؟ ملاقاتیں سے تو کوئی میرا خیال یہ کوئی زمانی بات آپ نے کر دی۔ میرا تو خیال یہ ہے کہ اب تو جس طرح ہماری ڈٹرمنیشن ہے اور جس طرح پوری قوم کی ڈٹرمنیشن ہے اور جس طرح ولفلی ہم نے یہ ساری امینڈمنٹس کیے ہیں، یونانیمسلی سارا ہم نے یہ ارکریزی کی ہے، ساری جماعتیں وہاں پہ بیٹھی ہیں، ہمارے دونوں مقتدر سینیٹر صاحبان بھی وہاں پہ سارے بیٹھے ہیں، تو یہ یونانیمسلی ایک ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ nobody will give shoulder to that who is going to abrogate the law or the constitution، یا کوئی سبورٹ کرتا ہے کانسٹیٹیوشن یا اس کے اوپر بازی چاہے اطفال اس کو بناتا ہے یا اس کے ساتھ کوئی ڈکٹیٹوریل۔ صاحب یونانی مسئلے آپ نے ڈیسائیڈ کیا، مگر یونانی مسئلے اور اتفاق سے تو میثاق جمہوریت بھی طے ہوا تھا کہ PCO ججز کو کوئی جگہ نہیں ہے، جرنیلوں کو دوبارہ کوئی سیاسی جماعت رابطہ نہیں کرے گی، کہ میثاق جمہوریت کے اوپر آج عمل ہوئے۔ تو PCO ججز کہاں ہیں؟ Today is the markful day wherein we can really say ججز کے تعیناتی کے طریقہ کار میں PCO ججز کی ابھی بھی گنجائش ہے؟ وہ بھی اس میں وہ بھی سارا یونانیمسلی ہوا ہے۔ اس کے اندر کوئی دیکھیں یہ کانسٹیٹیوشن جو ہے اٹ سیلف 1973 کا، اس کے اندر کتنی امینڈمنٹس آئیں، آج پھر ہم نے امینڈمنٹ کیے اور اس کے آگے بھی ہم امینڈمنٹ کریں گے، اس لیے کہ یہ تو ایک ایوولوشنری پروسیس ہے، اور وہ اس وقت جو COD بنا تھا اس وقت کے حالات کے مطابق، اور میں کہتا ہوں کہ دیٹ واز اے پرفیکٹ ڈاکیومنٹ، کہ آج بھی وہ پورا اتر رہا ہے، اس میں سوائے تھوڑا سا زیر زبر کے، جیسے آپ نے کہا وہ جوڈیشری کے حوالے سے ایک چھوٹی سی ترمیم آئی ہے، چھوٹی سی ترمیم زیر زبر PCO ججز کے لیے، میرا نہیں خیال کہ کچھ گنجائش ہے۔ بھٹا صاحب مختصر بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہمارا سوال یہ ہوگا کہ ان آئینی ترامیم سے سیاسی جماعتوں کے اندرونی انتخابات یا ان کی جماعتوں کے اندر جو پارٹی الیکشنز ہیں ان کے طریقہ کار میں کیا تبدیلی آئی ہے، ایک مختصر وقفے کے بعد۔